अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन, हम आपको अपने इस चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर व आफ़ियत के साथ होंगे। आज हम सूरह बकरा की क्लास नंबर 18 के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। तो इंशाअल्लाह हम वर्ड बाय वर्ड सूरह बकरा सीख रहे हैं। उम्मीद करता हूँ कि आप हमारे साथ रहेंगे। चलें सबक का आगाज़ करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इन्नल्लज़ीन आमनू इन्नल्लज़ीन आमनू वल्लज़ीन हादू वन्नसारा والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون ثم
ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين ثم توليتم من بعد ذلك فلولا فضل الله عليكم ورحمته لكنتم من الخاسرين. صدق الله العظيم.